बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अजीज़ लाहौरी। आज मैं जिस शख्सियत के पास बैठा हुआ हूँ ये शख्सियत किसी तारुफ की मोहताज नहीं। नेशनल लेवल पे माशाल्लाह इनकी अदबी खिदमात हैं और इसके अलावा इनकी इल्मी खिदमात भी बहुत ज़्यादा हैं। तो इन्होंने सारी ज़िंदगी तदरीस का जो शोबा है उसको अपनाया और उसमें माशाल्लाह एक नाम पैदा किया। और इसी तरीके से अदबी हवाले से भी डिटेल जो है मैडम आपको बताएंगी। वो नेशनल लेवल की इनकी खिदमात हैं। इनको सदारती एवार्ड भी मिल चुके हैं और इसके अलावा और जो तंजीमें हैं उन्होंने भी इनको एवार्ड दिए और गोल्ड मेडल दिए। तो मैडम पहले तो तालीमी खिदमात के हवाले से आप बताएंगी कि कब से आप ये तदरीस के शोबे से वाबस्ता हैं, फिर आपकी अपनी एजुकेशन कहाँ से है? बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे मौका दिया अपने चैनल पे गुफ्तगू के लिए मदऊ किया। मेरी सारी एजुकेशन डेरा गाजी खान से है। हाई स्कूल नंबर 1 से मैंने मैट्रिक किया, फिर डिग्री कॉलेज जो है ख़वातीन का, वहाँ से मैंने बीए किया। बीएड ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी से और मास्टर्स भी मैंने यहीं से ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी से किया। ड्यूरिंग स्टडीज़ 1991 में मैंने डीपीएस ज्वाइन किया। हंसते खेलते किया था, पता चला था कि वहाँ पर जॉब है। चूँकि मैं बीएड कर चुकी थी तो मेरे उस वक्त जो 16 कैंडिडेट्स थे, सर रफ़ी वहाँ पर रफ़ी साहब थे, कर्नल रफ़ी, तो अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। और एडीसीजी थे कोई, जहाँ से कमिश्नर फयाज़ थे, डॉक्टर रूही, ये डॉक्टर थे, मुझे इस वक्त नाम ध्यान में नहीं, जो मेंबर थे वहाँ के गवर्निंग बॉडी के, और एचएम्स थी वहाँ की। तो मतलब पूरा पैनल था, इंटरव्यू लेने वाला, रिटन टेस्ट हुआ, फिर इंटरव्यू लिया गया। उन 16 जो कैंडिडेट्स थे उनमें से मेरी सिलेक्शन हुई थी। और उससे पहले चूँकि कॉलेज में स्टूडेंट लाइफ में मैं इलेक्शन होते थे स्टूडेंट्स यूनियन के, तो स्टूडेंट्स यूनियन की भी ओहदेदार रही, जॉइंट सेक्रेटरी रही, जनरल सेक्रेटरी, वाइस प्रेसिडेंट रही स्टूडेंट्स यूनियन की। बाकायदा बड़े वसी पैमाने पे हमारे उन दिनों हुआ करते थे ये इलेक्शंस। फिर बाद में पाबंदी लग गई थी, फिर सोसाइटीज़ बनी, उनकी भी रही, फिर गर्ल्स गाइड की भी मैं वहाँ प्रेसिडेंट रही स्टूडेंट लाइफ में। फिर जब डीपीएस ज्वाइन किया मैंने, तो चूँकि मेरे पास सर्टिफिकेट बहुत थे इन सब चीज़ों के, शोला बयाम मुकर्ररा का मुझे अवार्ड मिला हुआ था वहाँ पर डिग्री कॉलेज में। सब उस वक्त कहा करती थी मुझे, जो तालबात थी, जो फ्रेंड्स थी, शोला बयाम मुकर्ररा, और लंबे बाल थे, लंबे बाल हमारी खूबसूरत आंखों वाली शायरा मुझे कहा करती थी सारी लड़कियाँ। तो जब यहाँ आई तो वो थे मेरे सारे अवार्ड और सर्टिफिकेट। सर रफ़ी ने फिर मुझे यहाँ जो हमारे हाउसेस थे, इकबाल हाउस का मुझे इंचार्ज बनाया। तो स्टूडेंट्स को कंपेयरिंग सिखाना, ख़ुद मैंने जो पहला यहाँ पर हुआ था 91 में जो डीपीएस का एनुअल फंक्शन सरफी ने जो कराया था, उसकी उर्दू कंपेयरिंग भी मैंने की थी। और इंग्लिश की जो कंपेयरिंग थी वो मैडम नायला सुहेल उस दौर में थी, उन्होंने की थी। इंग्लिश के कंपेयर बेशुमार मेरे साथ जो थे, मेरे साथ ही चेंज होते गए डीपीएस में, लेकिन उर्दू की कंपेयरिंग आज तक मैं ही करती आई हूँ। वहाँ पर जितने भी फंक्शंस हमारे होते थे, एनुअल फंक्शन है या स्पोर्ट्स गाला है, उसकी मैंने हमेशा की, या हमारे शाम के जो फंक्शंस होते हैं उसके भी मैंने, अलमनाई के जितने भी फंक्शन हुए हमारे, वो भी मैंने ही कंडक्ट कराए। बेशुमार वहाँ मैंने काम किया। गर्ल्स गाइड की वहाँ मैंने बुनियाद रखी डिवीजन पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज में। और मैं बहुत अरसे तक पूरे जितने प्राइवेट डीजी खान में जितने इदारे थे उनकी प्रेसिडेंट रही गर्ल्स गाइड की। फिर वहाँ पर इवन मार्च पास्ट तक मैं खुद सिखाती रही गर्ल्स गाइड को। बेशुमार टैबलोज, ड्रामा फेस्टिवल होते थे और हमेशा फर्स्ट पोजीशन मेरे लिखे हुए, मेरे तैयार करदा जो स्टूडेंट्स होते थे और उनके ड्रामे टैबलोज, उनको मेरी पोजीशन हमेशा कंपेयरिंग या डिबेट्स जो होती थी, मेरी लिखी हुई जो तकरीर होती थी, वही बच्चे फर्स्ट पोजीशन लेते थे। और उन सब की फिर पेरेंट्स की, बच्चों की ख्वाहिश होती थी कि हमारे बच्चों की तकरीर जो है वो मैडम नैयरानी लिखें। बहुत बर्डन मुझ पे हो जाता था कि एक ही टॉपिक पर कई 10-10, 11-11, 12-12 स्पीचेस लिखनी और सबके डिफरेंट पॉइंट्स। ये बहुत मुश्किल मरहला होता था, लेकिन मैं करती थी।
مجھے اس کے لیے گھر بھی بلانا پڑتا تھا بچوں کو، تو میں تیار کراتی تھی. آرٹ اور انٹیریئر ڈیکوریشن کی بنیاد اس وقت میں نے رکھی. وہاں آرٹ کا کوئی ٹیچر نہیں تھا. میں نے وہاں گز گائیڈ کی بنیاد رکھی. 14 اگست کا فنکشن فرسٹ ٹائم میں نے ہی وہاں سٹارٹ کرایا. 1995 تھا یا 4 تھا، مجھے صحیح یاد نہیں ہے سن، لیکن بہرحال سر رفیع کے دور میں نے اس وقت سر رفیع تھے، میں تھی، 2-4 ایچ ایمس اور 2-4 نوکر کے کچھ اسٹوڈنٹ. اور اس وقت ظاہر موبائل کی سہولت نہیں تھی. ہم پی ٹی سی ایل پہ فون کرتے تھے، لوگ حیران ہوتے تھے کہ بھی 14 اگست کو تو چھٹی ہے، یہ کیوں بلا رہی ہیں. پھر اس کے بعد اتنا مطلب ہوا کہ الحمدللہ کہ ہر سال پھر بچے انتظار کرنے لگے کہ فنکشن ہوگا 14 اگست کا، اس میں ہم حصہ لیں گے. آرٹس کونسل جو ہے اس وقت نیشنل سینٹر ہوتا تھا، وہاں بھی بچوں کو تیار کر کے بھیجتی تھی، نغمے ملی نغمے تیار کرانے، گھر بلا کر میں ملی نغمے تیار کراتی تھی. اس وقت آواز بہت اچھی تھی میری. بعد میں جب وہ میری 3 بار ویکسینیشن ہوئی ہیپاٹائٹس سی کی، تو تھوڑا سا مجھے آواز کا پرابلم ہوا، میں نہیں گا سکتی. تو شہال آ گیا نا ہمارا، شہال، ہاں جی، وہ تیاری کراتا ہے. اسی طرح آرٹ کی ٹیچر نہیں تھی. پھر میں نے سر رفیع سے کہا کہ میں تھک جاتی ہوں، آرٹ بھی میں کراتی ہوں، اپنے لیسن بھی پڑھاتی ہوں، اور انٹیریئر ڈیکوریشن کا بھی کام میں بچوں کو سکھاتی ہوں، تو آرٹ کی ٹیچر آپ رکھیں. پھر ہماری آرٹ کی ٹیچر الگ ایک سبجیکٹ متعارف کرایا تھا سر رفیع نے اپنے ہی دور میں اس وقت. تو وہ آئی تھیں اس وقت اسما، اور آرٹ انٹیریئر ڈیکوریشن سے لے کے بہت ایگزیبیشنس لاہور تک میں لے گئی بچوں کو، اور ہمیشہ فرسٹ پوزیشن. ڈی پی ایس میں بھی، اسکول کی سطح پہ، ڈسٹرکٹ لیول پہ، ڈویژنل لیول پہ، پنجاب لیول پہ بے شمار ٹرافیز بچوں نے ون کی انٹیریئر ڈیکوریشن میں. اور میں نے بچوں کو ہمیشہ یہ سکھایا کہ را مٹیریل سے آپ خوبصورت چیزیں بنا کے اپنے گھر کو ڈیکوریٹ کریں، کلاس روم کو ڈیکوریٹ کریں، کوریڈورز کو ڈیکوریٹ کریں. اور بہت سے ماڈلس میرے اتنے خوبصورت ہوتے تھے کہ سیل بھی ہوتے تھے. اچھا، مجھے سیل، جو ہماری ایگزیبیشن وہاں ہوتی تھی اینول فنکشن پہ، وہاں میں سیل کے لیے ٹیگ لگا دیتی تھی. سر رفیع نے میرا بھرپور ساتھ دیا، اللہ ان کی مغفرت کرے. سر، ان کے بعد غلام عباس، مطلب جتنے بھی پرنسپل آئے، ایک ہماری کمیشن یہاں پر آئے، بیگم ڈی سی اوز تھے، بیگم عائشہ ثاقب، وہ ہماری کوآرڈینیٹر تھیں ڈی پی ایس کی. انہوں نے بہت مجھے ہمیشہ میری صلاحیتوں کی وہ معترف رہی. ہمیشہ ہر پرنسپل نے الحمدللہ میری صلاحیتوں کا اظہار کیا. مجھے ادارے کی طرف سے شیلڈز بھی ملیں بہت. اور ریسنٹلی بھی جو ابھی پرنسپل ہیں آج کل، محمد ناصر صاحب، انہوں نے ابھی جو ہمارا فنکشن ہوا گریجویشن، جو گریجویٹ جو ہمارا ہے اسٹوڈنٹ جو ابھی ہمارے پاس آؤٹ ہوئے، ان کی تقریب تھی، تو اس میں بھی انہوں نے میرے تمام کاموں کے بارے میں کچھ انہوں نے ذکر کیا، احاطہ کرنے کی کیا. انہوں نے میرے کاموں پہ روشنی ڈالی اور مجھے شیلڈ سے نوازا. میں ان کی شکر گزار ہوں، اور تمام جتنے بھی میرے پرنسپل ہیں ان سب کی شکر گزار ہوں، جنہوں نے میں ہمیشہ میری صلاحیتوں کا اعتراف بھی کیا. اور اسٹوڈنٹس، میری جو کمائی ہے وہ اسٹوڈنٹس کی محبت. بے شک ادارہ ہمارا نہیں اتنی پے کرتا ہمیں، لیکن میں نے اگر کچھ کمایا ہے زندگی میں، میری جو اسٹرینتھ اور میری ویلتھ جو ہے میرے اسٹوڈنٹس، وہ عزت ہے جو مجھے اپنے اسٹوڈنٹس کی طرف سے ملی، وہ محبت ہے جو مجھے اپنے اسٹوڈنٹس کی طرف سے ملی. میں ہمیشہ اسٹوڈنٹس کے قریب رہی، اسٹوڈنٹس ہمیشہ میرے دل میں رہے. تو الحمدللہ پھر اللہ نے نوازا بھی بہت ہے اسی لیے. ماشاء اللہ. اچھا میڈم، ادبی حوالے سے ماشاء اللہ آپ کی نیشنل لیول کی خدمات ہیں، تو اس کا تھوڑا سا بتائیں. جی، میں نے جو بچوں کے لیے ادب لکھا، وطن خوشبو ضیائے وطن، ان دونوں کتابوں پہ مجھے 2000 کے ایوارڈ ملے منسٹری آف ایجوکیشن کی طرف سے. پھر میری تقاریر کی کتاب شفق رنگ تقاریر، پھر کٹے میاں میٹھے میاں بچوں کی. پھر اس کے بعد میرے افسانوں کی کتاب ہے شفق رنگ کہانیاں، تو ان پہ بھی شفق رنگ مضامین، سب پر بے شمار مجھے ایوارڈز مل چکے ہیں. اور مختلف ادبی تنظیموں کی طرف سے جو انٹرنیشنل لیول پہ جو تنظیمیں بنی ہوئی ہیں، تو ان کی طرف سے بھی الحمدللہ بہت پذیرائی ملی. مجھے راحت اندوری ایوارڈ، دا بیسٹ اردو پوئٹری ایک وہ ہے تنظیم، تو ان لوگوں نے باقاعدہ کمپٹیشن ہوتا تھا
جب میں نے جوائن کیا تھا وہ کوئی طرح مصرع دے دیا ہے، اس پہ پھر تنقید جو بڑے بڑے تنقید نگار ہیں تنقید کرتے تھے، اس میں پھر جو پوزیشن بنتی تھی مجھے اس پر پھر شاعری پر راحت دور ایوارڈ سے ان لوگوں نے نوازا. بے شمار مجھے میرے تنظیموں کی طرف سے مجھے ادبی ایوارڈ مل چکے، میری ہر کتاب پہ مجھے ادبی ایوارڈ ملا الحمدللہ. اچھا میڈم، کوئی شاعری کے حوالے سے مطلب بکس وغیرہ ہیں آپ کی؟ جی ایک کتاب ہے شنگرفی شام کے دکھ. اچھا. باقی میری نثر کی ہیں، اور بہت سی ابھی میرا میٹر جو ہے وہ ان کے پاس ہے، پبلشرز کے پاس. بچوں کی کہانیاں بھی ہیں، میرے افسانے بھی ہیں، اور شاعری بھی ہے. تو وہ ابھی پبلش نہیں کرا پائی میں. 4-5 کتابیں ہیں پبلشرز کے پاس. بس اللہ تعالیٰ جب کن کہیں گے تو کن ہو جائے گا، کتابیں منظر عام پر آ جائیں گی. ایک ہے شنگرفی شام کے دکھ میری کتاب، اور الحمدللہ اس کو بڑی پذیرائی ملی ہے ادبی حلقوں کی طرف سے الحمدللہ مجھے. ڈی جی خان میں کوئی بھی ادبی محفل ہو آپ کے بغیر مکمل نہیں ہوتی ماشاءاللہ، اس میں آپ کا ہونا لازمی ہوتا ہے. جی تو یہ تو مطلب ہمارے لیے بڑے فخر کی بات ہے کہ آپ ہر ادبی محفل کی جان ہوتی ہیں ماشاءاللہ. بہت شکریہ. میڈم کوئی شاعری یاد ہے آپ کو، کوئی پوئٹری؟ کتاب سے ہی میں پڑھ کر سنا سکتی ہوں. اچھا، میری اپنی بھی ایک ادبی تنظیم ہے. پہلے میں نے بنائی تھی آنچل، پھر اس کے بعد میں نے دریچہ تنظیم بنائی. اور اپنی اس میری تنظیم کا مقصد یہ تھا کہ ہم خواتین، چونکہ ڈی جی خان کی خواتین جو ہیں وہ باہر زیادہ نہیں نکل سکتی، ماحول نہیں ہے یہاں پر، تو ہم اس کا یہ کرتے ہیں کہ ایک طرح کی ادبی بیٹھک ہماری ہوتی ہے. تو اس پر ہم دریچہ کے زیر اہتمام کئی فنکشن میں نے کرائے ہیں، بڑے بڑے فنکشن پاکستان لیول کے بھی کرائے ہیں، اور اپنے خواتین کے بھی میں کراتی رہتی ہوں. پچھلے سال وہ تشریف لائیں تھیں لاہور سے نیلم احمد بشیر، معروف شاعرہ اور معروف افسانہ نگار ہیں. احمد بشیر ان کے والد تھے، صحافی اور رائٹر بہت بڑے. وہ میرے گھر تشریف لائیں. کمل بہزاد تشریف لائیں لاہور سے. کمل تو خیر ڈی جی خان سے تعلق ہے. اچھا. میری دوست بھی رہی ہیں کالج سے. تو یہاں فنکشن میں کراتی رہتی ہوں یہاں سے. باقی باہر سے بھی ہمیں انوائٹ کرتے ہیں، مختلف ادبی تنظیمیں ہمیں بلاتی ہیں، لیکن چونکہ میری جاب ہے کچھ مسائل بھی ہوتے ہیں، تو اس لیے میں بہت کم، میں نے باہر کے فنکشن جو ہیں اٹینڈ کیے. میرے اعزاز میں بہت فنکشنز رکھے، بہت ادبی تنظیموں نے. لودھرا میں رکھا، ملتان، لاہور، کلر کہار میں عرفان خانی کی تنظیم ہے، انہوں نے رکھا. ماشاءاللہ. میں ان سب کی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس قدر پذیرائی دی میری شاعری کو مجھے. چلیں آپ کی کوئی نکلتی ہے پھر. جی 2 شعر یا غزل کے آپ کی نظر کرتی ہوں. مطلب ہے، دھڑکنوں کے نغموں سے ایک صدا سی اٹھتی ہے، دھڑکنوں کے نغموں سے ایک صدا سی اٹھتی ہے، آنکھ سے برستی ہے جو گھٹا سی اٹھتی ہے. اشک بن کے آتا ہے اس کا عکس آنکھوں میں، اشک بن کے آتا ہے اس کا عکس آنکھوں میں، ٹیس ایک کوئی دل میں جب ذرا سی اٹھتی ہے. زبردست، ماشاءاللہ. بہت شکریہ. زبردست. اچھا میڈم، آپ کی جو پوئٹری ہے یہ یعنی ہوتا ہے نا، کوئی انقلابی شاعری کرتا ہے، کوئی رومانٹک شاعری کرتا ہے، کوئی جو کرنٹ سچویشن ہے اس پہ، تو آپ کا مطلب مین تھیم جو ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں، شاعری جو ہے وہ واردات قلبی اور سماجی رجحانات کا مرقع ہوتی ہے. صحیح. کوئی بھی ادیب اور شاعر
क्योंकि एक हसास तबीयत होती है लिखारी की, जहाँ उस पर मुख्तलिफ कैफियत गुजरती हैं ज़ाती, वहाँ वो समाजी रवैयों से, समाजी हालात से दूर नहीं रह सकता। जो कुछ हमारे समाज में होता है, ऐसा हो नहीं सकता कि कोई शायर या कोई अदीब, कोई भी लिखारी उससे सरफ़ नज़र कर सके। सही। अगर कोई ऐसा करता है तो वो लिखारी नहीं होता। सही। तो जो भी हसास तबीयत का शख्स होगा, मेरी बहुत सारी है ऐसी इनकलाबी शायरी उसको कहें आप, या जो भी मेरी नसरी नज़में भी हैं इन टॉपिक्स पे। अभी मुसरत अब्बास एक PhD स्कॉलर हैं, उन्होंने मेरी नसरी नज़म पर तनकीद और तबसरा लिख कर भेजा है, जो मैंने अदालत पर कभी वो एक नसरी नज़म कही थी, उस पर है आधा फैसला। सही। ए मेरी नातवा कौम के फर्जंदो, ए मेरी नातवा कौम के फर्जंदो, आहनी बेड़ियाँ और तोके सलासिल अगरचे अब हटने को हैं, मगर मसरतों के बाद बाँ को धीरे से खोलो, मगर मसरतों के बाद बाँ धीरे से खोलो, अभी किरमजी रंगों से बने फलक से परे, लोहे तकदीर के ज़री वरक पर खुदाए लम यज़ल ने कई फैसले लिखे हुए हैं, आधा फैसला हुआ है मेरे हम वतनों अभी, आहनी अनदेखी बेड़ियाँ और तौक अभी तक हमारी रूह और जिस्मों में गड़े हैं, पसे दीवार अभी कई मुजरिम खड़े हैं, मेरे ढोल सिपाहिया कहीं तेरी वर्दी पर तो कोई दाग नहीं, सही। मेरे ढोल सिपाहिया कहीं तेरी वर्दी पर तो कोई दाग नहीं, अंधेरे घनेरे जंगलों के शानों पे देखो, कई जर्नैलों, कई जजों, कई वडेरों, कई जरदारों, बहुत से राजा रेंटल पावर मेरे वतन को नोचने वालों के बेधड़ बेचश्म सर कैफियत के तार सजाए धरे हैं, अभी बहुत सी आहनी बेड़ियों को तोड़ना है, अभी फैसला कुन घड़ी आने तो दो, शफक इज्जत माआब अदालत को कौम की दौलत घर लाने तो दो। ज़बरदस्त, माशाल्लाह माशाल्लाह, ज़बरदस्त। तो ऐसा बहुत सी मेरी शायरी, जहाँ मतलब ख़वातीन के हवाले से कह लें, समाजियात के हवाले से कह लें, हत्ता कि कोरोना के दिनों में भी मैंने गज़ल लिखी थी। उस वक्त जब सब बहुत मायूस थे कोरोना की वजह से कि ये हो गया वो हो गया, हम सज्जों से दूर हो गए, तो मैंने तो उम्मीद, जैसे एक उस्ताद होता है ना, वो उम्मीद उसके अंदर होती है, सही। रिजायत पसंद होता है, हर शायर रिजायत पसंद होता है। जैसे इकबाल नहीं है ना उम्मीद इकबाल अपनी किश्ते वीरां से, ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी ज़ख़ीर से साकी। तो इसी तरह कोई शायर और अच्छा उस्ताद कभी भी अपनी कौम से, अपने तालिब इल्मों से मायूस नहीं होता। तो मैं भी उन हालात में मायूस नहीं थी, तो मैंने भी ये सब के लिए लिखी थी। कोई उलझन न ताफुन न बला है लोगो, कोई उलझन न ताफुन न बला है लोगो, आजमाइश की घड़ी है ये वबा है लोगो, ना ही सजदों में ताअत्तुल न मनाजात हैं कम, ना ही सजदों में ताअत्तुल न मनाजात हैं कम, मनाजात हैं कम, वही रहमान सुनेगा जो खफा है लोगो। मैं इसका एक शेर जो मुझे बहुत पसंद है, तुम इशारे से ये पैगाम फ़ज़ाओं में लिखो, क्योंकि मिल नहीं सकते थे ना उन दिनों, तुम इशारों से पैगाम फ़ज़ाओं में लिखो, बादे सरसर में निहा मौज सबा है लोगो। अभी गज़ल बढ़िए, मैं आखिरी शेर आपको मक्ता सुना देती हूँ। मक्ता है, अभी कदखन है बहारों पे शफक, फूल कहाँ निकते गुल अभी बरदोश हवा है लोग। यानी मायूसी, उसमें मैं कहती थी गुनाह है, मायूस नहीं होना चाहिए कोरोना के दिनों में, कि हम मनाजात भी कर रहे हैं, दुआएं भी कर रहे हैं, सजदे भी कर रहे हैं, हम दूर से एक दूसरे को देख भी सकते हैं, तो अल्लाह से दुआ करनी चाहिए, सब ठीक हो जाएगा। मैडम थैंक्स लॉट, मैडम थैंक्स, आपने टाइम दिया, बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे पास अल्फाज नहीं, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।